अल्हम्दुलिल्लाह वीवर्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी जो है आज की ये तैयार हुई है। इंशाल्लाह आई होप कि आप घर में ट्राई करें तो अल्लाह के फजल करम से इंशाल्लाह आप याद करेंगे भाई को कि आपके भाई ने किस रेसिपी आपके साथ शेयर की है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स कैसे हैं? सिंपल फूड विद यासर मजीद की तरफ से यासर मजीद हाजिर है। तो आज बहुत ही इंटरेस्टिंग और डिलीशियस रेसिपी आपके साथ फिर शेयर कर रहा हूँ अंडा कोफ्ते की। तो सबसे पहले जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें। और ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और मज़े की है और बनाना नहायत ही आसान है। तो सबसे पहले आए बताते हैं आपको कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और ये कैसे तैयार होती है। तो वीवर्स अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने 5 अदद जो है वो बॉयल एग ले लिए, इनको बॉयल कर लिया हमने। आप ये देख सकते हैं, ये इनको अच्छी तरीके से आपने बॉयल करना है, ठीक है। बॉयल करने के बाद जो है अभी हमने इसको जो है ना यहाँ पर कट लगा लेने। ये देखें, ऐसे छोटे छोटे कट आपने लगाने, ऐसे। इसमें पंच भी लगा सकते हैं और कट भी लगा सकते हैं। ये हमने इसमें ये कट लगा दिए हैं। ये सब अंडों में इसी तरह आपने ये देखें, सॉरी, ये कट लगाने हैं हमने। इनको ऐसे छोटे छोटे कट लगा देने हैं, ये देखें ऐसे। तो इसके बाद जो है हमने यहाँ पर अभी ये देखें कि हमने तकरीबन 1/4 चम्मच हमने इसमें हल्दी ले ली है, 1/4 चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च पीसी हुई ले ली है और 1/4 चम्मच हमने नमक ले लिया है। इसको अभी हमने जो है वो करना है मिक्स। तो व्यूअर्स इन तीनों चीज़ों को हमने मिक्स कर लेना। ये देखें, इनको अच्छी तरह आप मिक्स कर लें। बहुत इजी और क्विक रेसिपी है व्यूअर्स, ये घर में आप ट्राई करें। इंशाल्लाह मेरी वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, आपको इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आएगा। घर में ट्राई करेंगे। बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और बेल आइकन के बटन को जो है वो प्रेस किया करें। ये देखें, ये भी हमारे मिक्स हो गए। अभी यहाँ पर हमने जो है क्या करना है कि ये जो अंडे हमने रखे थे इनको 1 बाय 1 इसके अंदर ये ऐसे हल्का हल्का ये नमक लगा देना है। ये जो मसाला है ये ऐसे इनके ऊपर मिक्स कर देना है। ये देखें, इस तरह आपने इसके ऊपर हल्का हल्का मसाला सब अंडों के ऊपर लगा लेना है। बहुत ही इजी रेसिपी है और क्विक। अगर घर में मेहमान आ जाते हैं इमरजेंसी में तो ये आप रेसिपी बना के आप उनको खिलाएं, इंशाल्लाह वो भी आपकी जो है वो तारीफ़ लाजमी करेंगे। तो व्यूअर्स ये इसमें हमने अभी तकरीबन 3 चम्मच हमने इसमें फ्राई पैन में ऑयल डाल लिए। बिल्कुल यूनिक सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो अभी व्यूअर्स ये हमने जो अंडों के ऊपर मसाला लगाया था ये हमने इसमें डाल देने हैं। ये देखें, ये ऐसे हमने इसमें डाल देना है। इनको हमने हल्का सा जो है वो फ्राई कर लेना है मसाले के साथ। देखें, तो व्यूअर्स ये देखें, इनको ज़्यादा देर जो है आपने फ्राई नहीं करना, तकरीबन ये 2 से 3 मिनट आपने इनको फ्राई करना है। अभी तकरीबन ये देखें आवाज़ आना शुरू हो गई है। अभी ये हमारे एग जो है ये फ्राई हो चुके हैं। तो अभी जो है ये एग हमारे फ्राई हो चुके हैं व्यूअर्स। अभी इनको हम दोबारा निकाल लेंगे। ऐसे हम इनको दोबारा निकाल के बर्तन में अलग कर लेंगे। अभी व्यूअर्स हमने पतीले को जो है वो चूल्हे पे रख लिए। इसमें अभी हम थोड़ा सा ऐड करेंगे ऑयल, तकरीबन 3 से 4 चम्मच।
اب اس کے بعد جو ہے اس کو تھوڑا سا گرم ہونے کے بعد یہاں پر ہم نے لیا ہے 1 ٹیبل سپون زیرہ، وہ ہم نے اس میں ایڈ کر دینا ہے۔ اس کو ہلکا سا آپ نے فرائی کر لینا ہے، یہ دیکھیں۔ تو ابھی یہ دیکھیں کہ ہم نے ایک درمیانی سائز کا پیاز لیا تھا، اس کو ہم نے کاٹ لیا ہے۔ ابھی یہ اس میں مکس کرنا ہے۔ اس میں ہم نے ڈال دیا۔ ابھی اس کو ہم نے لائٹ براؤن کرنا ہے۔ اب اس کے بعد پھر ہم آپ سے ملتے ہیں۔ تو ویورز یہاں پر ہم نے کچھ مسالہ جات لے لیے ہیں، جس میں ہم نے یہ دیکھیں پسا ہوا دھنیا 1/2 ٹیبل سپون اور 1/2 ٹیبل سپون گرم مسالہ ہم نے پیس لیا ہے۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ مسالے میں خود جو ہے وہ پیستا ہوں یہاں پر، اس سے یہ ہوتا ہے کہ کھانوں میں ٹیسٹ زیادہ آتا ہے۔ اور 1/2 ٹیبل سپون یہ ہلدی لے لیا ہم نے۔ اس کے بعد یہ کالی مرچ 1/4 چمچ لی ہے، اور 1/2 ٹیبل سپون لال مرچ اور نمک حسب ضرورت ہم نے یہ لے لیا ہے اس میں۔ ویورز ابھی دیکھیں کہ پیاز جو ہے ہمارا براؤن ہو گیا ہے۔ ابھی اس میں ہم نے سارے جو مسالے آپ کو دکھائے تھے ایڈ کیے تھے وہ ہم نے اس میں ڈال دینے سب، اور اس کو جو ہے مکس کر لینا ہے ہم نے۔ تو ویورز یہ دیکھیں ابھی اس میں تھوڑا سا ہم 3 سے 4 ٹیبل سپون جو ہے ہم پانی کو ایڈ کر کے اس کی ہلکے سے جو ہے مسالے کی بنائی کریں گے۔ تو ماشاءاللہ مسالوں کی خوشبو ابھی سے آنا شروع ہوگی۔ ابھی تھوڑا سا اس کو تقریباً 1 سے 2 منٹ اس کی مسالے کی بنائی کرنی ہے، اس کے بعد پھر ہم آپ سے ملتے ہیں۔ تو ویورز الحمدللہ دیکھیں کہ مسالہ ہمارا ابھی ریڈی ہو گیا۔ تو ابھی جو ہے ہم یہاں پر ایڈ کریں گے یوگرٹ کو۔ یہ دیکھیں یہ تقریباً 1/2 کپ ہم نے اس میں یوگرٹ ڈال دیے، دہی۔ اس میں ٹماٹر نہیں یوز کرنے ہیں، اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن ریسیپی کے حساب سے جو ہے اس میں ٹماٹر ایڈ نہیں کرنے ہیں۔ ابھی اس کا پانی خشک کریں گے۔ تو الحمدللہ ویورز یہ دیکھیں کہ ابھی پانی جو ہے دہی کا وہ بھی خشک ہو چکا ہے۔ ابھی یہاں پر ہم نے جو ہے جو انڈے فرائی کیے تھے وہ ہم نے اس میں ایڈ کر دینے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اس کو ایڈ کر دینا ہم نے۔ اس کی ہم نے بنائی کر لینی ہے۔ ابھی جو ہے اس میں یہاں پر ہم نے ہلکا سا پانی ڈال دینا ہے اس میں، تاکہ اس کی تھوڑی سی جو ہے وہ گریوی بن جائے۔ تو ابھی ہم نے پانی اس میں ایڈ کر دیا، اور ابھی تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے ہم نے اس کو دم پہ لگانا ہے ویورز، اور اس کے بعد جو ہے ہم آپ سے ملتے ہیں۔ ابھی اس کو ہم نے دم لگا دینا۔ تو الحمدللہ ماشاءاللہ ویورز ہمارا جو انڈا کوفتہ ہے وہ ریڈی ہو گیا۔ ابھی ہم نے اس کا فلیم جو ہے وہ آف کر دیے۔ تو ابھی ہم اس کو ڈش آؤٹ کر کے پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ الحمدللہ ویورز ہماری آج کی مزیدار ریسپی انڈا کوفتہ جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ امید کرتا ہوں سب بھائیوں اور بہنوں کو پسند آئے گی۔ میری ویڈیو کو لائک اور کمنٹس لازمی کیجیے گا، یا آپ لوگ بھائیوں کی طرف سے ایک رائے ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ ایسی نئی ویڈیو لے کے آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تو سمپل فوڈ وتھ یاسر مجید کی طرف سے یاسر مجید کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول فرمائے اور دین و دنیا کی بھلائی عطا فرمائے۔ ملیں گے انشاءاللہ نئی ریسپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔